बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हिना उमर और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। कराची मोहसिन पाकिस्तान मुहाफ़िज़ पाकिस्तान मरहूम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को खराजे अकीदत पेश करने के लिए आज 3 तलवार क्लिफ्टन कराची पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया था, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पैरा मेडिकल स्टाफ के मरकज़ी नायब सदर मोहतरम सलमान खान, नायब सदर कराची सईद गौस अली शाह, साबका जनरल सेक्रेटरी एस अरसलान खान, साबका इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी कराची डिवीज़न रमज़ान कादरी ने शिरकत की और दिल खोल कर खराजे अकीदत पेश की और इनकी याद में चिराग रोशन किए। कराची SHO डिफेंस मोहम्मद अजीम राजपर का मुज़र सेहत गुटखा मावा फ़रोख्त करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। SSP साउथ ज़ुबैर नज़ीर शेख की हदायत की रहनुमाई में मुज़र सेहत गुटखा मावा फ़रोख्त करने वाले दुकानदारों के खिलाफ क्रैकडाउन। 7 मुल्ज़िमान गिरफ्तार मुल्ज़िमान के मुकदमा दर्ज करने के लिए मुल्ज़िमान में तनवीर अहमद वल्द सद्दीक 14 पैकेट, ज़ैनुल आबिदीन वल्द शफ़ाउल्लाह 30 पैकेट, अवैस वल्द हसन शाह 15 पैकेट, वजाहत वल्द हक नवाज 90 पैकेट, शहजाद वल्द जमाल 40 पैकेट, साजिद वल्द गुलाम रसूल जहांगीर वल्द एजाज 50 पैकेट। मुल्ज़िमान से तफ्तीश जारी है और गुटखा मावा एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। खानपुर क्राइम रिपोर्टर फारूक अहमद शाकिर के मुताबिक अल मंसूर गेस्ट हाउस खानपुर कार एसोसिएशन की तरफ से एक शानदार तरकीब मुनक्किद की गई, जिसके मेहमान खुसूसी जनाब सदर कार यूनियन लियाकतपुर मोहम्मद अफजल और जनाब सईद सलीम शाह साहब ASP और खानपुर बार के प्रेसिडेंट जनाब मियां समीउल्लाह साहब और चेयरमैन ऑफ कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहीम यार खान ख्वाजा बशीर अहमद थे। याद रहे यूनियन का इनेकाद गुज़िश्ता रोज़ हुआ था, जिसमें मुश्तरका तौर पर अली तराब बलहड़ को सदर मुकर्रर किया गया और जाम मोहम्मद अशरफ को चेयरमैन नामजद किया गया। जनरल सेक्रेटरीज जनाब मेराज अहमद पताफी मुंतखब, इसके अलावा देगर मेंबरान मुंतखब हुए। ख्वाजा बशीर अहमद ने इन तमाम मुंतखब अहदेदारान से हल्फ लिया और इनको बावर कराया कि आप एक बेहतरीन ताजिर, आप खानपुर शहर की और मुल्क की कौम की खिदमत कर सकते हैं। इससे कबल ASP जनाब सलीम शाह साहब ने वालिदैन पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों पर नज़र रखें, वो क्या करते हैं और जो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं इसका किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। वालिदैन पर बच्चों की तालीम पर खुसूसी पैगाम दिया। उन्होंने मज़ीद बताया कि कुछ दिन से मोबाइल के मुताल्लिक ज़्यादा वाक़यात सामने आए, इसलिए वालिदैन जो करें। इसके बाद उन्होंने तमाम मुंतखब मेंबरान को मुबारकबाद दी और अपने ताउन की यकीन दहानी कराई। ASP सलीम शाह साहब क्योंकि गुज़िश्ता 1 साल से बहुत ही मकबूल हैं और इंसाफ से काम लेते हैं, इसलिए कार यूनियन तमाम ज़िम्मेदारान ने ASP साहब को बावर कराया कि हमें जो मुश्किलात पेश आती हैं वो सबसे ज़्यादा इंतज़ामिया की तरफ से होती हैं। लेन देन के मामलात में बाज़ औक़ात जो ख़रीदार होते हैं वो झूठ से काम लेते हैं और शोरूम बरादरी पर सूद का इल्ज़ाम लगाते हैं, जो कि सरासर ज़्यादती और गलत होता है। इसके बाद तकरीब के खिताब करते हुए साबिक़ पार्लिमानी सेक्रेटरी जनाब मियां मोहम्मद सितार साहब ने खिताब करते हुए और मुखातिब करते हुए तमाम दोस्तों को मुबारकबाद दी। आला तर इनको मुंतखब होने पर बहुत ही ज़्यादा मुबारकबाद दी। उम्मीद की कि नौजवानों पर और पूरी ताजरी बरादरी शेर खानपुर की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। आपसे उम्मीदें वाबिस्ता हैं, अच्छी तिजारत करें, हक हलाल की तिजारत करें तो इंशाअल्लाह शहर खानपुर का नाम रोशन करने में आपका कलीदी किरदार होगा। दीगर मेहमानान ग्रामी में हाजी अब्दुल गफ्फार साहब, आबिद मोटर सरपरस्त आला ऑटो यूनियन खानपुर जाम खलील अहमद, साबिक़ सदर कार यूनियन फारूक अहमद शाकिर, जनरल सेक्रेटरी ऑटो यूनियन खानपुर, इसके अलावा आदिल मोटर्स की तरफ से अहमद रहमानी। कराची ज़िला ईस्ट पुलिस की गुटखा मावा फरोश, मंशियात फरोश और स्ट्रीट क्रिमिनल के खिलाफ 12 कार्रवाइयाँ।
SHO سچل پولیس اسٹیشن اورنگزیب کھٹک کی سماج دشمن عناصر منشیات فروشوں کی موزر صحت گٹکا ماوا فروش کرنے والوں موٹر سائیکل لفٹروں کے خلاف کامیاب کارروائیاں جاری۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر چھاپہ مار کر کارروائی کر کے ملزم کو گرفتار کیا گیا۔ ملزم سلیم کو غازی گوٹ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم کے قبضے سے گٹکا ماوا برآمد۔ ملزم کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ملزم کا سابقہ ریکارڈ معلوم کیا جا رہا ہے، مزید تفتیش جاری ہے۔ سچل پولیس نے دوسری کارروائی میں گٹکا ماوا فروش عبداللہ کو گرفتار کیا۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر چھاپہ مار کارروائی کر کے ملزم کو گرفتار کیا گیا۔ ملزم عبداللہ شاہ کو کوئٹہ بس اڈے سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے گٹکا ماوا برآمد۔ ملزم کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ملزم کا سابقہ ریکارڈ معلوم کیا جا رہا ہے، مزید تفتیش جاری ہے۔ سچل پولیس نے تیسری کارروائی میں انتہائی مطلوب آدی موٹر سائیکل لفٹر گینگ کے 3 کارکندے دھر لیے۔ پولیس پارٹی نے انتہائی مطلوب اور بدنام زمانہ جرائم پیشہ موٹر سائیکل چھیننے والے گروہ کو گرفتار کیا۔ ملزمان سپر ہائی وے جمالی پل پر شہری کو لوٹنے میں مصروف تھے۔ پولیس پارٹی نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر 3 ڈاکوؤں کو گرفتار کیا۔ ملزمان اسٹریٹ کرائمز اور موٹر سائیکل چھیننے جیسی سنگین جرائم کی وارداتوں میں مطلوب ہے۔ گرفتار ملزم بار جرم کرنے کے عادی مجرم ہیں اور مشہور خضدار گینگ سے تعلق رکھتے ہیں۔ ابتدائی تفتیش میں ملزمان نے انکشاف کیا کہ کراچی شہر میں سائیکلوں کو چھیننے کی متعدد وارداتیں کرتے ہیں، جو کہ ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھیں۔ پولیس پارٹی نے ملزمان سے چھینے گئے موبائلز اور نقدی برآمد کی۔ گرفتار ملزم غلام حسین اور بسم اللہ خان شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ تھانہ سیراب گوٹ پولیس نے منشیات فروش ملزمان گرفتار کیے۔ گرفتار ملزم کی شناخت زرغم سے ہوئی۔ ملزم کے قبضے سے 54 ٹن ہیروئن اور چھوٹے پیکنگ۔ ملزم کے قبضے سے 54 ٹن ہیروئن اور چھوٹے پیکٹ پیپر برآمد۔ ملزمان کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ گلستان جوہر شاہد بلوچ کا مدرسہ گٹکا ماوا فروخت کرنے والوں کے خلاف کامیاب کارروائیاں۔ گلستان جوہر پولیس کا گٹکا ماوا کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کر کے ملزم کو گرفتار کیا۔ ملزم حسن کمال کو بسم اللہ ٹاور کے قریب پہلوان گوٹ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم کے قبضے سے گٹکا ماوا برآمد۔ ملزم کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ملزم کا سابقہ ریکارڈ معلوم کیا جا رہا ہے۔ تھانہ مبینہ ٹاؤن پولیس کا مزر صحت چھالیا گٹکا ماوا کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 6 ملزم گرفتار۔ گرفتار ملزم میں فیضان احمد، عبدالقدیر، مرید علی، محمد عمران ولد فاروق، محمد عمران ولد اشرف اور محمد وقار شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ برگیڈ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے سنگین وارداتوں میں ملوث گینگ کے 2 کارندوں کو دوران واردات رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ فرقان ولد عبدالقادر، عبدالشاہد ولد عبدالخالد۔ برآمدی ضرب پسٹل بیمہ 9 راؤنڈ، 5 عدد چھینے ہوئے موبائل فون، چھینی ہوئی رقم۔ مقدمہ درج کیا گیا۔ نیو ٹاؤن پولیس نے اسٹریٹ کرمنل اور موٹر سائیکل لفٹر کے خلاف کارروائی۔ گرفتار ملزمان میں وسیم ولد یوسف مسیح اور تنویر عباس ولد محمد شفیع شامل ہیں۔ قبضے سے 1 موٹر سائیکل تھانہ زمان ٹاؤن سے کی چوری شدہ برآمد ہوئی ہے۔ ملزمان سے اسلحہ ناجائز 2 ریوالور 32 بور برآمد۔ ملزمان کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ملزمان کو بعد ضابطہ کارروائی شعبہ تفتیشی کے حوالے کر دیا گیا۔ تھانہ سائٹ سپر ہائی وے پولیس کی 4 کارروائیاں۔ اسٹریٹ کرمنل ملزمان گرفتار کیے اور ماوا گٹکا فروش گرفتار۔ ملزمان قبضہ سے اسلحہ، ایمونیشن، مسروقہ موٹر سائیکل، چھینے گئے 4 عدد موبائل فون، گٹکا ماوا برآمد۔ تھانہ سائٹ سپر ہائی وے پولیس نے اسٹریٹ کرمنل ملزمان گرفتار کر کے ملزم عمر فاروق سے 1 ضرب ریوالور بیمہ 3 راؤنڈ برآمد۔ ملزم عمران نذیر ولد شاہین سے 1 ضرب ریوالور بیمہ 3 راؤنڈ برآمد۔ ملزم محمد حبیب ولد محمد شبیر سے 1 ضرب ریوالور بیمہ 3 راؤنڈ برآمد۔
मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज रजिस्टर किया गया। मुलजिमान से 6 अदद छीने गए मोबाइल फ़ोन बरामद किए गए। मुलजिमान ने मरकूज़ा मोबाइल फ़ोन मोरखा 12/10/2021 को इलाका थाना सरजानी टाउन से छीने थे, जबकि मुलजिमान से बरामद मोटरसाइकिल जो कि थाना सहराबगोट से चोरी शुदा है। दूसरी कार्रवाई में थाना साइड सुपर हाईवे पुलिस ने मुलजिम महबूब वल्दे अब्दुल हादी को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से 1 ज़रब रिवॉल्वर बिमा 3 राउंड बरामद। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा सिंध आर्म एक्ट दर्ज रजिस्टर किया गया। तीसरी कार्रवाई में पुलिस ने 2 अलग-अलग कार्रवाइयों में गुटखा फरोश मुलजिमान जाहिद शाह वल्द अहमद शाह अरबाब वल्द नवाज को गिरफ्तार करके मुलजिम से तैयार गुटखा मावा बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा बाजुर्म गुटखा एक्ट रजिस्टर किया गया। चौथी कार्रवाई में पुलिस ने मुद्दई मोहम्मद अरशाद से वारदात करते हुए मुलजिम शाह मोहम्मद वल्द मोहम्मद अव्वल को गिरफ्तार करके मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज रजिस्टर किया गया। बलोच कॉलोनी पुलिस से मंशियात फरोश गिरफ्तार। मुलजिम को मंजूर कॉलोनी से कार्रवाई करके गिरफ्तार किया गया है। मुलजिम के कब्जे से 125 ग्राम चरस बरामद। मुलजिम की शनाख्त जमशेद से हुई है। मुलजिम के खिलाफ हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई गई। मुलजिम रिकॉर्ड याफ्ता है। PIB कॉलोनी से गुटखा मावा फरोश 2 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान में नेमत और मोहम्मद हसैन शामिल हैं। मुलजिमान के कब्जे से गुटखा मावा 40 मेन पूड़ी पैकेट बरामद। मुलजिमान के खिलाफ हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई गई। मुलजिमान का सबका रिकॉर्ड मालूम किया जा रहा है। मजीद तफ्तीश जारी है। शाहरा फैसल पुलिस का गुटखा मावा के खिलाफ क्रैकडाउन। पुलिस ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करके 3 मुलजिमान गिरफ्तार किए। गिरफ्तार मुलजिम में ताहिर, इसरार और नज़र खान शामिल हैं। मुलजिम नज़र खान से 25 पैकेट गुटखा मावा बरामद। मुलजिम इसरार से 25 पैकेट गुटखा मावा बरामद। मुलजिम ताहिर से 25 पैकेट गुटखा मावा बरामद। मुलजिम के खिलाफ हस्बे ज़ाब्ता कार्रवाई अमल में लाई गई। मुलजिम का साबका रिकॉर्ड मालूम किया जा रहा है। तफ्तीश जारी है।